बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल रात एलओसी और भारतपुर बॉर्डर पे क्या हुआ? इंडिया एक अरसे से रूस से सस्ता तेल खरीद कर आगे पूरी दुनिया में बेच रहा था, भारी मुनाफा कमा रहा था, लेकिन इंडिया की ये चोरी अब पकड़ी गई है। प्रेसिडेंट ट्रंप ने इंडिया को बुरी तरह एक्सपोज कर दिया। अमेरिका अब इंडिया के साथ वही सलूक करेगा जो एक चोर के साथ किया जाता है। ट्रंप इंतजामिया भारत से 50% तक टैरिफ कर सकती है, और दूसरी तरफ यूरोपियन यूनियन भी इंडिया से तजारत मुअत्तल करने की मनसूबाबंदी कर रही है। अगर ये हो गया तो इंडियन मईशत धड़ाम से ज़मीन पर गिर पड़ेगी। पूरी दुनिया में इंडियन मसनूआत नापैद हो जाएंगी। मेड इन इंडिया एक खाली नारा रह जाएगा। और अगरचे इंडिया रशिया से तेल की खरीदारी जारी रखने का ऐलान कर रहा है, लेकिन हकीकत यह है कि पाबंदियों के डर से इंडियन कंपनियों ने रशिया से तेल की खरीदारी बंद कर दी है। इंडिया की सरकारी कंपनी इंडिया ऑयल कॉरपोरेशन ने चोरी छुपे अमेरिका और खलीजी ममालिक से 70 लाख बैरल तेल फराहम करने के सौदे किए हैं। लेकिन सवाल यह कि इंडिया के इन इक़दामात से बहरान टल जाएगा? तो मेरे ज़ाती ख्याल में इंडिया इस दलदल में अब गर्दन तक फंस चुका है। इसीलिए तो पूरा भारत मोदी सरकार से एक ही सवाल पूछ रहा है कि इस बंद गली से निकलने का रास्ता बताएं। मोदी सरकार के पास इस बहरान से निपटने का कोई हल होता, कोई पॉलिसी होती, तो पार्लियामेंट में से पेश करता, भारत की अपोजिशन जमातों को और अवाम को एतमाद में लेता, लेकिन वो तो इन सवालों से बचने के लिए रोज़ाना नए नए झूठ तराश रही है। कल रात इंडियन सोशल मीडिया ने अचानक खबर ब्रेक की कि कुछ बड़ा होने जा रहा है। थोड़ी देर बाद ये कह के मजीद खौफ व हरास पैदा करने की कोशिश की गई कि इंडियन एयरफोर्स ने श्रीनगर और राजस्थान बॉर्डर पे एयर पेट्रोलिंग शुरू कर दी है। और फिर इस झूठ में मजीद वजन पैदा करने के लिए दावा किया गया कि पाकिस्तान ने भी अपनी एयर स्पेस बंद कर दी है और पाक फ़िज़ाइया के तैयारे एलओसी स्कर्दू और भावलपुर के आसपास पेट्रोलिंग कर रहे हैं। तो मैं हैरान था कि हमारा अपना सोशल मीडिया बगैर तस्दीक के इस इंडियन प्रोपेगेंडा के झांसे में आ गया और आगे बढ़ाता रहा। मोदी सरकार हर हफ्ते इसी तरह की खबरें खुद सोशल मीडिया पर चलवाती है ताकि वो अपनी जनता को ये यकीन दिलाए कि ऑपरेशन सिंदूर अभी जारी है। लेकिन हमारा सोशल मीडिया हर बार इस इंडियन ट्रैप का शिकार हो जाता है। आज 5 अगस्त है। मकबूजा जम्मू कश्मीर में आज मुकम्मल शटर डाउन है। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में आज यौम सियाह मनाया जा रहा है। पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में लोग आज कश्मीरी अवाम के साथ इज़हार यकजहती कर रहे हैं, लेकिन भारत दुनिया की तवज्जो हटाने के लिए पता नहीं क्या कर रहा है। इंडिया ने पहला काम तो ये किया कि पहलगाम वाक़े के 3 मुबैना दहशतगर्दों को पाकिस्तानी साबित करने की कोशिशें तेज़ कर दी हैं। इन दहशतगर्दों का भी चंद रोज़ पहले भारतीय सेना ने श्रीनगर के करीब जंगलात में एक जाली फौजी मुकाबले में मारा था। मैं चैलेंज करता हूँ इंडिया सरकार से ज़रा सवाल करे। आज 5 अगस्त को जम्मू में यात्रियों के बेस कैंप से कोई काफ़िला बाहर क्यों नहीं निकला? भारतीय सेना को किस बात का डर है? इन यात्रियों की सिक्योरिटी के नाम पे 40,000 इजाफी फ़ौज वादी में तैनात की गई थी। कहाँ है वो 40,000 हिजड़े? लेकिन मोदी सरकार ने इन सवालों का जवाब देने की बजाय मकबूजा जम्मू कश्मीर के हिस्से जो है ऐसा नहीं कर सकता। लेकिन मोदी सरकार ने तो पहले भी आइन में तरमीम करके कश्मीर को हड़प कर लिया था। तो मुझे शक है कि ये इंतहा पसंद डोला दोबारा कोई ऐसी मज़हूम कोशिश कर सकता है। अब आप मुझे बताएं कि अगर मकबूजा कश्मीर के लोग अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार रहेंगे तो फिर भारत में अमन कैसे होगा? तारीख गवाह है कि अगर कश्मीर जलेगा तो फिर इस आग की तपिश पूरे भारत में महसूस की जाएगी। भारत में अमन का फॉर्मूला एक ही है। मकबूजा कश्मीर के सीनियर लीडर फारूक अब्दुल्ला ने मोदी सरकार को फॉर्मूला बता दिया। सुने ज़रा वो क्या कह रहे हैं। मिलिटेंसी न ख़त्म हुई है न ख़त्म होगी। जो ये समझते हैं कि मिलिटेंसी ख़त्म होगी, मैं उनको दावा देता हूँ इस वक्त कभी मिलिटेंसी यहाँ ख़त्म नहीं होगी जब तक हमारे पड़ोसी। तो मैं आपको भारतीय सेना और रॉ की असल औकात बताऊँ। 15 अगस्त को इंडिया का यौम आज़ादी है। दिल्ली में यौम आज़ादी की मरकज़ी तकरीब लाल किले के अंदर मुनक्किद होनी है, इसलिए आजकल लाल किले की सिक्योरिटी इंतहाई सख्त है। वहाँ सयाहों का दाखिला मुकम्मल तौर पर बंद है और किसी चिड़िया को भी वहाँ पर मारने की इजाज़त नहीं है। दिल्ली से एक खसूसी टीम कल बेस बदल कर लाल किले की सिक्योरिटी इंतजामात का जायज़ा लेने गई। तो इस टीम में शामिल तमाम एहलकार सादा कपड़ों में मलबूस थे। उन लोगों ने गेट पर खड़े एहलकारों को थोड़ी सी रिश्वत दी और ना सिर्फ खुद हाई सिक्योरिटी जोन में दाखिल हो गए बल्कि अपने साथ एक बम भी ले गए।
تو قلعے کے اندر چپے چپے پہ درجنوں پولیس اہلکار تعینات تھے، را کے ملازمین بھی وہاں مامور تھے، لیکن اس کے باوجود سیکیورٹی بریچ ہو گئی. کسی نے نوٹس نہیں لیا کہ یہ اجنبی اس ہائی سیکیورٹی زون میں کر کیا رہے ہیں. را کو جو ہی اس واقعے کی خبر ملی، اس نے سارا ملبہ دہلی پولیس پہ ڈال دیا. دہلی پولیس نے بھی کانسٹیبل اور ہیڈ کانسٹیبل لیول کے 15 اہلکار معطل کر دیے، اپنی جان چھڑا لی. گودی میڈیا پورا دن را کی اس نالائکی کو پردہ ڈالنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن بھارتی نیوز ایجنسی نے یعنی ANI نے یہ خبر جاری کر دی. یہ تو حال ہے ان کی سیکیورٹی انتظامات کا. جو لوگ دہلی کے لال قلعے میں یوم آزادی کی تقریب کی سیکیورٹی کا بندوبست نہیں کر سکتے، وہ پہلگام کے جنگلوں میں معصوم سیاحوں کا تحفظ کیسے کر سکتے ہیں؟ بی جے پی اور RSS نے اپنی ناکامیوں پر پردہ ڈالنے اور عوام کی توجہ ہٹانے کے لیے ہمیشہ مسلم دشمنی کو بطور ہتھیار استعمال کیا. اس انتہا پسند ٹولے نے کبھی گاؤ رکشا کے نام پہ مسلمانوں کا خون بہایا، کبھی لف جہاد کا نعرہ لگا کر نفرت کو ہوا دی. اب ہاؤسنگ جہاد کا شوشہ چھوڑ کے ممبئی میں ہندو مسلم فسادات بھڑکانے کی سازش ہو رہی ہے. بی جے پی کے اتحادی جماعت شیو سینا کے رہنما سنجے درپم نے مسلمان بلڈرز پر الزام عائد کیا کہ وہ ہندوؤں سے جائیدادیں خرید کے وہاں اونچی اونچی بلڈنگز بنا رہے ہیں اور ان بلڈنگ میں فلیٹ صرف مسلمانوں کو دے رہے ہیں. سنو ذرا بال ٹھاکرے کا یہ چیلا کس طرح مسلمانوں کے خلاف زہر اگل رہا ہے. اور تمام جو مسلم بلڈر جو ڈیولپمنٹ کر رہے ہیں ان کے اینیکسر 2 کی جانچ ہونی چاہیے. انہوں نے جو پروجیکٹ بنایا ہے وہ پروجیکٹ کیسے سبمٹ کیا، اس پروجیکٹ میں اوریجنلی کتنے لوگ تھے، کتنے ہندو تھے، کتنے مسلم تھے. حالانکہ گھر کی کوئی جاتی نہیں ہوتی، کوئی گھر کا دھرم نہیں ہوتا، لیکن دربھاگیوش یہ سچویشن پیدا کر دیا کہ اب ہم کو پہچاننا پڑے گا اور اس کی پہچان اور شناخت ہونی چاہیے. شیو سینا کی ساری سیاست بھتے کے ارد گرد گھومتی ہے. ممبئی میں کوئی سرکاری ٹھیکہ، کوئی پرائیویٹ بزنس شیو سینا کو بھتہ دیے بغیر نہیں شروع ہو سکتا. پہلے یہ بھتہ بال ٹھاکرے لیتا تھا، اب ادے ٹھاکرے اور اس کے چیلے چانٹے کاروباری لوگوں کو یہ بھتہ وصول کر رہے ہیں. تو شیو سینا ہاؤسنگ جہاد کا نعرہ لگا کے مسلمان بلڈرز کو ہراساں کرے گی، بلیک میل کرے گی، بھتہ مانگے گی، انکار کی صورت میں جلاؤ گھیراؤ کی دھمکیاں دے گی. اور میں دعوے سے کہتا ہوں کہ مودی سرکار شیو سینا کی اس دہشت گردی کا کوئی نوٹس نہیں لے گی. RSS کا سربراہ موہن بھگوت اس گنڈا گردی کو نہ صرف سپورٹ کرے گا بلکہ اپنا حصہ بھی وصول کرے گا. کانگریس بھی چپ چاپ تماشا دیکھے گی اور کبھی لوک سبھا میں کبھی میڈیا پہ ان دہشت گردوں کے خلاف آواز نہیں اٹھائے گی. یہ دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت کا مکروہ چہرہ. مسلمانوں سمیت کوئی اقلیت انڈیا میں محفوظ نہیں ہے. انڈیا کی اس ریاستی دہشت گردی کے خلاف امریکہ اور یورپ میں احتجاج زور پکڑ رہا ہے. آج میں آپ کو چند بریکنگ نیوز دینا چاہتا ہوں. پہلی بریکنگ نیوز تو یہ ہے کہ کینیڈا میں خالصتان کے پہلے سفارت خانے کے افتتاح ہو رہا ہے. انڈیا نے سرے میں جس جگہ ہردیپ سنگھ نجر کو قتل کرایا تھا، ٹھیک اسی جگہ خالصتان کی پہلی ایمبسی کھولنے کے انتظامات شروع ہو گئے. دوسری بریکنگ نیوز یہ ہے کہ بنگلہ دیش کی فضائیہ میں 2 ایئر وائس مارشل سمیت 7 افسروں کا کورٹ مارشل ہو گیا. ان 7 افسروں پہ الزام تھا کہ وہ را کے ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف سازش رچا. تیسری بریکنگ نیوز یہ ہے کہ بنگلہ دیش میں پاکستان کا یوم آزادی منانے کی تیاریاں زور و شور سے جاری ہیں. آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ ڈھاکہ کی سڑکوں پہ پاکستانی پرچم لہرا رہے ہیں. یہ وہ کیا کہتے ہیں کہ ہوتا ہے شب و روز تماشا میرے آگے، ہے نا. اس چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو پریس کریں، ویڈیو کو لائک کریے گا، شیئر کریے گا. Until the next time, Allah Hafiz.